वज़्कुरुल्लाह कसीरन लअल्लकुम तुफ्लिहून। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम मुवहिद भी थे, मेहमान नवाज भी थे, बड़ी बर्दाश्त वाले थे, बहुत खूबियों के मालिक थे। और एक सबसे बड़ी उनकी सीरत का पहलू ये है, वो बहुत ज़्यादा वज़ाइफ पढ़ने वाले थे, अज़कार पढ़ने वाले थे, दुआएं करने वाले थे। सेहत के लिए सुन लें, तीसरी बात, सेहत के लिए मैंने इंशाल्लाह आपको 3 चीज़ें बतानी हैं। ये अपनी वालदा को बताएं, वालिद को बताएं, दाएं बाएं आपके जितने बीमार हैं उनको बताएं। इंशाल्लाह करामत देखेंगे, करामत। ये मेरी आदत नहीं है कि मैं आपको बताऊं जी मैंने फलां को बताया था, उसने पढ़ा था, फिर ये हो गया था। हमारी ऐसी आदत नहीं है। अल्लाह इस नमूदो नमाइश से बचा के रखे। गाहे गाहे ईमान की ताजगी के लिए हमको वाक़या सुना भी देते हैं, लेकिन मैं आपको बस मेरा भी तरला ही समझ लें। मुझे एक छोटी सी बात बताएं, जो अल्लाह, आपने बोलकर बताना है मुझे, मेरी तरफ देखो, जो अल्लाह बगैर दवाई के आपको बीमार कर सकता है, वो अल्लाह बगैर दवाई के आपको शिफा नहीं दे सकता। गोली में शिफा किसने रखी है? ऐसे नहीं, गोली में शिफा किसने रखी है? टीके में शिफा किसने रखी है? मेडिसिन में शिफा किसने रखी है? वो महबूब कायनात जो हमारी तरफ आए, उनके तो लुआब में शिफा है, थूक में शिफा है, पसीने में शिफा है, और उनके तो देखने में शिफा है। तो जो मुबारक मुजर्रब वज़ाइफ नबी अलैहिस्सलाम ने, जिनके बारे में नबी अलैहिस्सलाम ने फरमा दिया कि ये नूर है, ये शिफा है, उससे बड़ी शिफा क्या हो सकती है? सबसे पहली बात मेरे बुजुर्ग सुन लो, सूरतुल फातिहा। सूरतुल, सारे बोलो, थोड़ा जाना दरस दा स्टाइल बदलो, सीखिया करो, समझिया करो, बोलिया करो थोड़ा थोड़ा। सेहत के लिए अव्वलु शै अहम्मु शै अव्वलु लबीना लिस्सिहा, सेहत के लिए सबसे पहली चीज क्या है? सूरतुल। कहते नाल प्यार पालो भाइयों। दूसरी चीज आयतुल कुर्सी, आयतुल। तीसरी चीज कुरान मजीद के आखिरी तीनों कुल हुवल्लाहु अहद, कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक, कुल अऊज़ु बिरब्बिन। ये बहुत ज्यादा पढ़ा करो। इसके पढ़ने का एक तरीका तो ये है कि आप इसकी तादाद मुतय्यन ना करें। सूरह फातिहा 3 दफ़ा पढ़ लें, 7 दफ़ा पढ़ लें, 10 दफ़ा पढ़ लें, 20 दफ़ा पढ़ लें, आयतुल कुर्सी 10 दफ़ा पढ़ लें, 20 दफ़ा पढ़ लें, तादाद मुतय्यन करने की ज़रूरत नहीं। आखिरी कुल जितनी दफ़ा मर्जी पढ़ लें। लेकिन हमारे बाज़ उलमा का तजर्बा है और बाज़ सहाबा से भी मिलता है कि 7 दफ़ा सूरत फातिहा, 7 दफ़ा आयतुल कुर्सी और 3-3 दफ़ा आखिरी तीनों कुल, ये पढ़कर सुबह असर के बाद रात को सोते वक्त दम कर लिया करें। अल्लाह इंशाअल्लाह सब बीमारियां जड़ से ख़त्म फरमा देंगे। मेरा ये मौजू नहीं है, अगर मैं इस तरफ चल निकला ना, फलां ने फातिहा पढ़ी इस मर्ज़ से शिफा मिली, फलां ने पढ़ी इस मर्ज़ से मिली, फिर तो मैं आपको फजर तक लिए बैठा रहूंगा यहाँ पर। ये इल्हाद का दौर है। ये मेरा जुमला सुनना, इस वक्त मुल्हिद लोगों ने, दुनियादार लोगों ने, शैतान ने मिल मिलाकर अल्लाह से हमारा इत्माद उठा दिया। भाई यकीन ही नहीं है लोगों का, शौक ही नहीं है लोगों का। लोग कहते हैं अच्छा जी पढ़ के देख लेते हैं ना, ऐसे नहीं कहते। तो मैंने माशाअल्लाह तबारक अल्लाह आपके साथ 3 पैकेज बयान कर दिए। कितने पैकेज रह गए पीछे? तवज्जो से सुन ले। वज़्कुरुल्लाह कसीरन लअल्लकुम तुफ्लिहून। यार 10 साल बाद मुड़ के आना है, आज ही मुड़ के आ जाओ भाई। जो बात 15 साल बाद मुझे समझ आई है, मेरी अक्लमंदी ये है कि आज मैं 15 साल पहले ही अपनी बेटी को बता दूं, अपने बेटे को बता दूं। यार घर जाकर अपनी बेटी से कुल औज़ु बिरब्बिल फलक का तर्जुमा सुनना, ना सुनना, नहीं तर्जुमा आता बच्चों को। लोगों की हालत ये है। मुझे एक बंदा मिला, मैंने कहा सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला। आगे मैं क्या है तर्जुमा की फैसलाबाद का रहने वाला सी। मैं क्या है आंदा मैं जामिया सलफिया च पढ़ना।
طرزیں سن سن کے، مولوی سن سن کے داڑھی کے بال سفید ہو چکے ہیں. سبحانک اللہم و بحمدک. اس کا ترجمہ میں نے پوچھا تو مجھے آگے سے کہتا ہے میں جامعہ سلفیہ پڑھتا ہوں. اتنے لوگ اللہ سے ٹوٹے ہوئے ہیں. لوگوں کو اللہ کے ساتھ جوڑو بھائی. وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. حضرت ابراہیم علیہ السلام موحد بھی تھے، مہمان نواز بھی تھے، بڑی برداشت والے تھے، بہت خوبیوں کے مالک تھے. اور ایک سب سے بڑی ان کی سیرت کا پہلو یہ ہے وہ بہت زیادہ وظائف پڑھنے والے تھے، اذکار پڑھنے والے تھے، دعائیں کرنے والے تھے. صحت کے لیے سن لیں. تیسری بات، صحت کے لیے میں نے انشاءاللہ آپ کو 3 چیزیں بتانی ہیں. یہ اپنی والدہ کو بتائیں، والد کو بتائیں، دائیں بائیں آپ کے جتنے بیمار ہیں ان کو بتائیں. انشاءاللہ کرامت دیکھیں گے. کرامت یہ میری عادت نہیں ہے کہ میں آپ کو بتاؤں جی میں نے فلاں کو بتایا تھا، اس نے پڑھا تھا پھر یہ ہو گیا تھا. ہماری ایسی عادت نہیں ہے. اللہ اس نمود و نمائش سے بچا کے رکھے. گاہے گاہے ایمان کی تازگی کے لیے ہم کو واقعہ سنا بھی دیتے ہیں، لیکن میں آپ کو بس میرا بھی ترلا ہی سمجھ لیں. مجھے ایک چھوٹی سی بات بتائیں. جو اللہ، آپ نے بول کر بتانا ہے مجھے، میری طرف دیکھو. جو اللہ بغیر دوائی کے آپ کو بیمار کر سکتا ہے، وہ اللہ بغیر دوائی کے آپ کو شفا نہیں دے سکتا. گولی میں شفا کس نے رکھی ہے؟ ایسے نہیں. گولی میں شفا کس نے رکھی ہے؟ ٹیکے میں شفا کس نے رکھی ہے؟ میڈیسن میں شفا کس نے رکھی ہے؟ وہ محبوب کائنات جو ہماری طرف آئے، ان کے تو لعاب میں شفا ہے، تھوک میں شفا ہے، پسینے میں شفا ہے، اور ان کے تو دیکھنے میں شفا ہے. تو جو مبارک مجرب وظائف نبی علیہ السلام نے، جن کے بارے میں نبی علیہ السلام نے فرما دیا کہ یہ نور ہے، یہ شفا ہے، اس سے بڑی شفا کیا ہو سکتی ہے؟ سب سے پہلی بات میرے بزرگ سن لو، سورۃ الفاتحہ. سورۃ سارے بولو. تھوڑا جو ہے نا درس دا سٹائل بدلو، سیکھیا کرو، سمجھیا کرو، بولیا کرو تھوڑا تھوڑا. صحت کے لیے اول شیء، اہم شیء، اول لبنہ للصحہ، صحت کے لیے سب سے پہلی چیز کیا ہے؟ سورۃ کہتے نال پیار پالو بھائیو. دوسری چیز آیت الکرسی. آیت تیسری چیز قرآن مجید کے آخری تینوں قل هو اللہ احد، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب. یہ بہت زیادہ پڑھا کرو. اس کے پڑھنے کا ایک طریقہ تو یہ ہے کہ آپ اس کی تعداد متعین نہ کریں. سورہ فاتحہ 3 دفعہ پڑھ لیں، 7 دفعہ پڑھ لیں، 10 دفعہ پڑھ لیں، 20